अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दहशतगर्दों ने आज अलसुबह कोयटा रेलवे स्टेशन को खून में नहला दिया। 2 दर्जन से ज़ायद इसमें शहादतें हुई हैं, उसमें सिविलियन भी शामिल हैं, शायद सरकारी एहलकार भी शामिल हैं और इससे उस प्रॉक्सी जंग की शिद्दत का अंदाज़ा होता है जो इस वक्त मुख्तलिफ़ दहशतगर्द ग्रोहों ने पाकिस्तान पे मुसल्लत कर रखी है। 10 महीने और 9 दिन इस साल के कम से कम 285 हमले हुए हैं। इसमें कुल 635 हलाकतें हुई हैं। ये है बलूचिस्तान का डेटा, यानी 10 महीने 9 दिन में 285 हमले, कुल 600 कम से कम 635 हलाकतें, जिसमें फ़ौजी, सिविलियन एहलकार और शहरी शामिल हैं। ताज़ा तरीन वाक़या कोयटा का है। इस हिसाब से पाकिस्तान में अब तक, यानी इस साल के 10 महीने और 9 दिन में कम से कम 1920 शहादतें हो चुकी हैं। इसमें ज़ाहिर है इसमें टेररिस्ट भी शामिल हैं, मुख्तलिफ़ इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस में भी वो मारे गए हैं। लेकिन आप अंदाज़ा लगाइए बलूचिस्तान में इस वक्त जिस शद्दोमत के साथ औसतन तकरीबन एक हमला सिक्योरिटी फोर्सेस पे या सिविलियंस पे हो रहा है। आपको मालूम होगा कि चंद हफ्ते पहले ही 21 कारकुनों को शहीद कर दिया गया था। वो गरीब मज़दूर थे, पंजाब से उनका ताल्लुक़ था। इससे पहले भी ऐसे ही कारकुनों को हलाक किया गया इस किस्म के हमलों में। अब सवाल ये पैदा होता है कि इन हमलों का मकसद क्या है? इसका निशाना क्या चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर है या महज गवादर की बंदरगाह है? क्योंकि गवादर की बंदरगाह ओरिजिनल डिज़ाइन के मुताबिक, मंसूबे के मुताबिक न सिर्फ सनती और तिजारती मरकज़ होगा, यहाँ से न सिर्फ जो चीनी मसनूआत जो यहाँ बनेंगी वो बाहर एक्सपोर्ट की जाएंगी अफ्रीकी ममालिक को, बल्कि चीन मुखालिफ हलके, उसमें भारत भी शामिल है, अमेरिका भी शामिल है, इस गवादर को और मारा को एक ऐसी स्टेजिंग पोस्ट समझते हैं जिसको चीन अपने स्ट्रेटेजिक मकासद के लिए, अपने फ़ौजी मकासद के लिए इस्तेमाल कर सकता है। और आपने देखा कि तसलसल के साथ हमले सिक्योरिटी फोर्सेस पे, एफसी पे और पुलिस पे हो रहे हैं। और यही वजह है कि बलूचिस्तान से मुताल्लिक़ बहुत सारे मंसूबे, ख़ास तौर पे गवादर एयरपोर्ट, गवादर की बंदरगाह, बंदरगाह बड़ी महदूद हद तक ऑपरेशनल है, जबकि एयरपोर्ट नया बड़ा जदीद एयरपोर्ट है जो कि 260 मिलियन डॉलर की एक ग्रांट दी थी चीन ने, उसकी मदद से चीन ने वो बना के दिया है। उसका इफ्तिताह तो चीनी और पाकिस्तानी वज़राए आज़म ने इस्लामाबाद में कर दिया था, यहाँ पे फ़ीता काट के, लेकिन ये एयरपोर्ट अभी तक फ़ाल नहीं हो सका है। अब जिस अंदाज़ में ये हमले जारी हैं, उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बुनियादी मकसद यही लगता है कि चीन यहाँ पे अपने पाँव ना जमाने पाए, गवादर पोर्ट, गवादर एयरपोर्ट फ़ाल ना होने पाए। यहाँ से कोई 70 किलोमीटर के नॉटिकल माइल्स पे ईरान की बंदरगाह चाबहार भी है। वहाँ पे कोई कुछ नहीं हो रहा, वहाँ पे कोई दहशतगर्दी नहीं हो रही है उस पैमाने की जिस पैमाने की पाकिस्तान में है। और इसमें आपको मालूम है कि तहरीक-ए-तालिबान पाकिस्तान, बलोच लिबरेशन आर्मी, बलोच लिबरेशन फ्रंट, ISKP और ETIM, जो कि चीनी मुसलमानों की एक दहशतगर्द अलहदगी पसंद तंजीम है, उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा हुआ है कि चीन के मफादात को वो मुसलसल निशाना बनाते रहेंगे। अब अगर अब देखिए सवाल ये पैदा होता है कि क्या ऐसे हमलों से चीन की सरमायाकारी पाकिस्तान में रुक जाएगी? क्या चीन के जो कारोबारी हज़रात हैं, सरमायाकार हैं, वो पाकिस्तान से भाग जाएंगे? ऐसा लगता नहीं है। अभी 6 नवंबर ही को गवादर में एक तारीख़ी 2 रोज़ा सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस भी मुनक़िद हुई और उसका मकसद था कि मकामी और गैर मुल्की सरमायाकारों को सनअतकारी, जदीद फ़िश फार्मिंग, एक्वाकल्चर, सियाहत, हलाल फूड प्रोसेसिंग, मालियाती खिदमात, पैकेजिंग और लेबलिंग वगैरह, वेयर हाउसिंग जैसे अहम शोबों की तरफ राग़िब किया जाए। और ख़ित्ते में ट्रांसशिपमेंट जो बुनियादी कॉन्सेप्ट है कि यहाँ पे कारोबारी सरगर्मियाँ हों, यहाँ फैक्ट्रियों में तैयार की गई अशिया को पैक करके यहाँ से
پھر افریقہ اور مڈل ایسٹ کو بھیج دیا جائے۔ اور گوادر پورٹ کا جو آپریٹر ہے چائنا اوورسیز پورٹس ہولڈنگ کمپنی اور ماس ہیومن ریسورس سروسز کے زیر اہتمام یہ انویسٹمنٹ کانفرنس ہوئی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ 7 نومبر کو شانڈونگ ووکیشنل کالج آف انفارمیشن ٹیکنالوجی نے 100 سے زائد تعلیمی اداروں، یونیورسٹیوں، تحقیقی اداروں اور ٹیکنالوجی کمپنیوں کے ساتھ مل کر چین کے اس شہر میں چائنا پاکستان ڈیجیٹل ایجوکیشن پروموشن کانفرنس کا انعقاد کیا۔ اسی طرح چین پاکستان TVET ٹیکنیکل اینڈ ووکیشنل ایجوکیشن اینڈ ٹریننگ انڈسٹریل سینٹر آف ایکسیلنس کی افتتاحی تقریب بیجنگ میں ہوئی۔ یہ ایک اہم قدم ہے۔ یہ وہ قدم ہے جو کہ آج سے کئی سال پہلے اٹھایا جانا چاہیے تھا۔ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو اور چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کے تحت یہ انیشیٹو بنیادی طور پہ ڈیجیٹل ایجوکیشن ڈیولپمنٹ فورم میں اس کا افتتاح کیا گیا۔ اس کا مقصد ہے کہ زیادہ سے زیادہ پاکستانی نوجوانوں کو چینی زبان اور پیشہ ورانہ مہارتوں کی تربیت دینے کے لیے آٹومیشن، ٹیکسٹائل، بگ ڈیٹا انجینئرنگ وغیرہ سمیت 15 اہم مضامین چائنا پاکستان انٹرنیشنل انڈسٹریل اکیڈمک انٹیگریشن الائنس کے تحت ان کو سکھائے جائیں۔ یعنی یہ ایک بڑی تنظیم ہے چائنا پاکستان انٹرنیشنل انڈسٹریل اکیڈمک انٹیگریشن الائنس، جس کا بنیادی مقصد ہے کہ ہنرمند لیبر تیار کی جائے ان منصوبوں کے لیے جو کہ چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کے تحت پاکستان میں قائم کیے جائیں گے، نہ صرف گوادر میں بلکہ دوسرے علاقوں میں، اسپیشل اکنامک زونز میں بھی۔ اس الائنس کے سیکریٹری عمار محمد نے کا کہنا ہے کہ یہ اقدام پاکستان میں سرمایہ کاری کرنے والی چینی کمپنیوں اور مقامی کمپنیوں کی جانب سے ٹیلنٹ کی خواہش کے عین مطابق ہے، جو صنعتی اپ گریڈ کی لہر جس کی مدد سے اب جو صنعتی اپ گریڈیشن ہونی ہے اس کو اب توانا کر رہی ہے۔ اب تک اس الائنس کے تحت چین اور پاکستان میں 300 سے زائد یونیورسٹیوں اور کالجوں اور 80 سے زائد کاروباری اداروں کی شرکت کو راغب کیا گیا ہے، اور اس کا بنیادی مقصد ہے کہ اسکلڈ مین پاور، وہ لوگ ایسے لوگ جو کہ چینی زبان بھی تھوڑی بہت جانتے ہوں اور چینی ٹیکنالوجی سے بھی واقف ہوں، ان کو تیار کیا جائے پاکستان میں ہونے والی آئندہ صنعت کاری کے لیے۔ تو یہ ایک کانٹیکسٹ تھا جو میں دینا چاہ رہا تھا کہ کیا دہشت گردی کی لہر سے مسلسل حملوں سے پاکستان اور چین کے تعلقات کو متاثر کیا جا سکتا ہے، کیا یہاں سے چینی سرمایہ کاروں کو بھگایا جا سکتا ہے؟ بظاہر لگتا ہے کہ یہ بہت مشکل ہے۔ چین کے سیاسی قیادت بھی بڑی پرعزم ہے کہ پاکستان اور چین کے درمیان گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ اور بزنس ٹو بزنس تعلقات جو ہے اس کی راہ میں کسی کو بھی رکاوٹ بننے نہیں دینا ہے، اور خاص طور پہ اب جو اگلا ہمارا مرحلہ شروع ہو رہا ہے وہ زیادہ تر وہ بزنس ٹو بزنس ہے، اور اس کا مطلب ہے کہ چین کے سرمایہ کار اور پاکستان کے جو نجی سرمایہ کار ہیں، تاجر ہیں، وہ مل کر منصوبے بنائیں گے، چاہے اس پہ عمل درآمد چین میں ہو، پاکستان میں، بلوچستان میں یا اکنامک زونز میں ہو۔ تو بنیادی طور پہ دہشت گردی کے نقطہ نظر سے بڑی افسوسناک صورتحال ہے، تشویشناک صورتحال ہے۔ بہت ہی خون خرابہ کیا ہے دہشت گردوں نے اس سال کے دوران پاکستان میں اور بلوچستان میں بھی، جیسے میں نے شروع میں بتایا کہ 600 سے زائد افراد جو ہیں وہ شہید مارے جا چکے ہیں یا ہلاک ہوئے ہیں، اس میں شہادتیں بھی ہوئی ہیں سویلین اور فوجی اہلکاروں کی، اور عام شہری بھی اس میں مارے گئے ہیں۔ تو دوسری طرف دونوں حکومتوں کا بہرحال عزم برقرار ہے کہ سی پیک کے تحت جاری منصوبوں کو ڈی ریل نہیں ہونے دینا۔